हजरत इब्राहिम बिन अदहम की बारगाह में एक शख्स आया, कहने लगा हुजूर आप अल्लाह का नेक बंदा है, आप अल्लाह का वली है, कौम के सामने क्यों नहीं आते हैं, कौम को दीन की दावत क्यों नहीं देते हैं, तबलीग का काम क्यों नहीं करते हैं। हजरत इब्राहिम बिन अदहम कहने लगे, ऐ लोगों मैं क्या जाऊं कौम के सामने, हमारे अंदर चार बात हमको खाई जा रही है, इस चार बात से मैं निकल नहीं पा रहा हूं, इसलिए मैं कौम के बीच में नहीं जा पा रहा हूं। जिस दिन इस बात से मैं बाहर निकल जाऊंगा तब मैं कौम के बीच में आऊंगा। किसी ने सवाल किया, हुजूर वो चार बात क्या है। हजरत जुनैद बगदादी ने कहा कि लोगों उस दिन रोजे मिसाक जब अल्लाह ने फरमाया था औलाद आदम से, ए लोगो अलस्तो बेरब्बिकुम, ए लोगो बताओ मैं कौन हूं, सारे लोगों की रूह ने, सबकी रूह ने अल्लाह को रब तस्लीम किया था, रब माना था। उस वक्त अल्लाह ने फरमाया आधे लोग जन्नती है इसकी कोई परवाह नहीं है, आधे लोग जहन्नमी है लेकिन इसकी भी कोई परवाह नहीं है। हैरत है लोगों में परेशानी में इसलिए हूं कि आधे लोग रब ने फरमाया आधे लोग जन्नती है तो आधे लोग जहन्नमी है। आपके शायर साहब आ गए, नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलक आला हजरत, मसलक आला हजरत। आइए हजरत बैठिए, ठीक है बैठिए। और हजरत इब्राहिम बिन अदहम कहते हैं कि लोगों मैं इस बात से परेशान हूं कि जब रब ने फरमाया था औलाद आदम से कि आधे लोग इसमें जन्नती है और आधे लोग जहन्नमी है, मैं परेशान इस बात पर हूं कि जिधर जन्नती कहा था या जिधर जहन्नमी कहा था मैं किस तरफ था, इसी में परेशान हूं। मैं किस तरफ था इसलिए परेशान हूं कि मेरा शुमार किधर है, मैं जन्नती वाली जमात में था या जहन्नमी वाली जमात में था। मुझे यकीन नहीं हो रहा है कि मैं किस जमात में उस वक्त था। लोगों ने कहा हुजूर दूसरी बात क्या है। तो हजरत इब्राहिम बिन अदहम ने फरमाया दूसरी बात यह है कि मैं इस बात से परेशान हूं कि जब मां के पेट में बच्चा बनता है और बच्चा बन के तैयार होता है, उसमें रूह फूकी जाती है, जिसमें तैयार होता है रूह फूकी जाती है, उस वक्त फरिश्ता रब की बारगाह में सवाल करता है, रब से पूछता है ए मेरे रब इस बच्चे को बदबख्त के तरफ लिख दूं या नेक बख्त के तरफ लिख दूं। मैं परेशान इस बात से हूं कि उस वक्त रब ने मेरे लिए क्या फरमाया था। ऐ लोगों आप लोगों में से किसी को पता है कि आप जब मां की पेट में थे और रूह फूका गया था उस वक्त फरिश्तों ने सवाल किया था ए मौला इसका नाम नेक बख्त में लिख दूं या बदबख्त में लिख दूं, है किसी को पता? आप लोगों में से है? तो फिर इतना नाच कूद क्यों करते हैं शादी ब्याह में, उछल कूद क्यों करते हैं, क्यों नहीं नमाज पढ़ते हैं फजर में, जोहर में, असर में, मगरिब में, इशा में, अपने पेशानी को सजदों से क्यों नहीं सजाते हैं, जबकि आपको यह भी पता नहीं है कि अल्लाह ने उस वक्त जब आप मां के पेट में थे और रूह फूकी गई थी फरिश्तों ने सवाल किया था, उस वक्त रब ने आपके लिए क्या कहा, क्या हुक्म दिया था और फरिश्तों ने आपके बारे में क्या लिखा है। इसलिए मेरे भाइयों ना आपको पता है ना हमको पता है कि आपका नाम क्या, आपका नाम नेक बख्त में लिखा है कि बदबख्त में लिखा है। जब पता नहीं है आइए सब मिलके वादा करते हैं कि आज से हम मर तो सकते हैं लेकिन नमाज कभी कज़ा नहीं कर सकते। पढ़ने के लिए तैयार है ना आप लोग? आए चचा आप पढ़िएगा ना, आधी उम्र आपकी गुजर गई है, मुश्किल से 2-4 साल बचे हैं। हम लोग दुआ करते हैं कि मौला अगर 2-4 साल बची है तो 2-4 साल और बढ़ा दे मौला, ताकि इनको ज्यादा इबादत करने का मौका मिल जाए। पढ़ेगा ना? आइए हमसे हाथ मिला लीजिए।
آئیے آئیے، سبحان اللہ، بہت خوب، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلی حضرت، غوث کا دامن، خواجہ کا دامن، نماز کا دامن نہیں چھوڑیے گا نا، پکا۔ دیکھیے محفل میں وعدہ کیا ہے، آج سے دل میں یہ طے کر لیجئے کہ ہم مریں گے یا جیئیں گے لیکن نماز نہیں چھوڑیں گے، نماز کا دامن۔ سبحان اللہ۔ آپ لوگ بھی اس بھائی کے لیے دعا کیجئے کہ کل سے فجر میں یہ ہمارے سامنے، آپ کے سامنے نماز فجر پڑھ کے جب سلام پڑھے اور دعا کرے سب کوئی مل کے ان کے حق میں کہ مولا یہ تیری چوکھٹ میں آ گیا ہے مولا، اب یہاں سے آگے تیرا کام ہے مولا، اپنی بارگاہ میں ہمیشہ ان کو آنے کا موقع عطا فرما دے مولا۔ اے میرے دوستو، لوگ نماز نہیں پڑھتے ہیں تو کیا سوچتے ہیں؟ ہم نماز نہیں پڑھتے ہیں، یہ لوگ نمازی ہے، یہ لوگ نمازی ہے، یہ لوگ نمازی ہے۔ ہم نماز نہیں پڑھتے ہیں، ہم اللہ کی چوکھٹ میں نہیں جاتے ہیں، ہم اللہ کے دربار میں نہیں جاتے ہیں، لیکن میرے دوستو جو نماز پڑھتا ہے اللہ کی توفیق اس پر ہے کہ وہ پنج وقت نماز میں اللہ کی بارگاہ میں اپنے سر کو سجدے میں رکھ کے کہتا ہے سبحان ربی الاعلیٰ، سبحان ربی الاعلیٰ۔ لیکن اے میرے دوستو جو نماز نہیں پڑھتے ہیں، مسجد میں نہیں جاتے ہیں، سر کو سجدے میں نہیں جھکاتے ہیں، وہ اپنے اندر غور کرے کہ اس سے کون ایسی خطا ہو گئی ہے، کون ایسا جرم ہو گیا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو اپنی چوکھٹ پر آنے سے روک رکھا ہے، اپنی بارگاہ میں سجدہ کرنے نہیں دیتا ہے۔ اس لیے میرے دوستو رب جس سے ناراض ہوتا ہے تو سب سے بڑی اس کو سزا کیا دیتا ہے کہ اس سے نماز کی توفیق کو چھین لیتا ہے۔ کیا؟ رب جس سے ناراض ہوتا ہے، رب جس سے روٹھ جاتا ہے، رب جس سے ناخوش ہو جاتا ہے تو سب سے بڑی عذاب اس کو کیا دیتا ہے کہ اپنی چوکھٹ پر آنے نہیں دیتا ہے، اور سب سے بڑی اس سے دولت کیا چھین لیتی ہے کہ اپنی بارگاہ میں سجدہ کرنے نہیں دیتا ہے۔ سوچتے ہیں کہ ہم نماز نہیں پڑھتے، ارے تو کیا پڑھے گا اور تو کیا پڑھے گا؟ جب تک رب کی توفیق نہیں ہوگی کوئی نہیں نماز پڑھ پاتا ہے۔ آج ہمارے اس بھائی پر یقیناً رب کی توفیق ہوئی ہے، اس لیے آج اس محفل میں امجد ماسٹر کے چھت کے اوپر، اور جو امجد ماسٹر نے اپنی بیٹی کی شادی پر اس محفل کو سجایا ہے اور ذکر رسول کر رہے ہیں، کروا بھی رہے ہیں، سن رہے ہیں، سنا بھی رہے ہیں، لوگوں کو دعوت دے رہے ہیں، میں سلام کرتا ہوں ماسٹر امجد صاحب کو بھی، اس لیے کہ اس نے اس محفل کو سجا کر کے ایک ایسے انسان کو تیار کیا ہے کہ ہمیشہ ان کا سر رب کی بارگاہ میں جھکنے والا ہے، سجدے میں جانے والا ہے۔ اس لیے میں ماسٹر امجد سے بھی کہوں گا کہ آپ کی یہ شادی جو ہے، یقیناً جو کل آپ کی بیٹی کی شادی ہونے والی ہے وہ یقیناً قابل قبول ہے۔ سنت مصطفیٰ پر عمل کر کے آپ شادی کرائیے گا، یقیناً وہ نکاح قابل قبول ہوگا۔ اور یہ ذکر رسول، محفل رسول بھی آپ کی قبول ہے، ذکر رسول آپ کی قابل قبول ہے۔ آپ نے ذکر کیا، ہمارے کیا نام ہے آپ کا؟ محمد مسلم انصاری صاحب اب تک دور بھاگے ہوئے تھے، لیکن ان کے گھر کا کچھ ایک بات بتا دوں، ان کے گھر کا ماحول میں جانتا ہوں۔ ان کا 2 بیٹا ہے، دونوں بیٹا 5 وقت جماعت سے نماز پڑھتا ہے۔ سبحان اللہ کہیے نا۔ اللہ نے یہ توفیق دیا، اور آج سے نہیں، میں اس محلے میں لگ بھگ 12 سال سے اس مسجد میں ہوں، تو 12 سال سے میں دیکھ رہا ہوں کہ ان کا بیٹا فجر میں بھی پہنچتا ہے، مغرب میں، عشاء میں، ظہر میں، عصر میں، چاہے ٹھنڈی ہو چاہے گرمی ہو یا موسم خراب ہو، پانی برس رہا، پانی گر رہا ہو یا دھوپ گرمی پڑ رہی ہو، ہمیشہ نہ ٹھنڈی دیکھتا ہے نہ گرمی دیکھتا ہے، مسجد پہنچ جاتے ہیں، عصر ہو یا عشاء ہو یا فجر ہو، نماز پڑھتے ہیں۔ تو آج بھی آج سے آپ اپنے دل میں ٹھان لیجئے، ہمارا بیٹا پڑھتا ہے، ہم اس کا باپ ہے تو اس سے پہلے پہنچیں گے۔ باپ کو آگے رہنا ہوگا نا، آپ نہ اس کا باپ ہے، آپ کا باپ وہ نہیں نہ ہے،
آپ اس کا باپ ہے تو جو کام باپ پہلے کرتا ہے تب بیٹا بعد میں کرتا ہے، لیکن آپ کا قانون بدلا ہوا تھا، آپ کا بیٹا کر رہا تھا، آپ نہیں کر رہے تھے، لیکن آج آپ نے وعدہ کیا ہے، وعدہ قرض ہوتا ہے، آج آپ نے وعدہ کیا ہے، آپ پر قرض ہو گیا کہ آپ ہمیشہ مسجد پہنچا کیجئے گا، نماز پڑھا کیجئے گا۔ میرے دوستو، ہم نے آپ کو تیار نہیں کیا ہے، یقیناً آج رب تبارک و تعالیٰ کا فضل و کرم آپ پر برسا ہوگا، رحم و کرم کی بارش ہوئی ہوگی، تبھی تو آپ کھڑے ہو گئے، ورنہ بہت سارے لوگ تھے، کوئی تیار نہیں ہوا، آپ تیار ہو گئے۔ یہ اللہ کا کرم آپ پر ہے، اللہ کا فضل آپ پر ہے، اللہ کی رحمت آپ پر ہے، اور میں دعا کروں گا مولا اے پاک پروردگار ہمارے مسلم صاحب جب تک زندہ رہے، حیات سے رہے، مولا آنے والی بلا کو ٹال دے مولا، آنے والی مصیبت کو دور فرما دے مولا، اور ہمیشہ تو اپنی چوکھٹ پہ اس کو سر جھکانے کا موقع عطا فرما دے مولا، نماز پڑھنے کا موقع عطا فرما دے مولا۔ میں کیا کہہ رہا تھا کہ نماز ایک ایسی دولت ہے شاعر صاحب کہ کبھی کسی کو معاف نہیں ہے۔ حد بلوغیت کو پار کیا، نماز فرض ہو گیا، چاہے عورت ہو، مرد ہو، بوڑھا ہو، بچہ ہو، حد بلوغیت۔ ہاں بس اور 10 منٹ بیٹھیے انشاءاللہ، اس لیے کہ مجھے ابھی دو پروگرام میں جانا ہے میلاد شریف میں، اس لیے میں مختصر انداز میں بیان کر رہا ہوں۔ آپ کے شاعر صاحب آئے ہیں، انشاءاللہ 1 گھنٹہ ان سے نعت سنیے گا، تب ان کو چھوڑیے گا۔ بہت دن سے دل میں یہ تمنا تھی کہ حضرت کو کبھی نہ کبھی بلائیں گے، بہت دن سے یہ دل میں آرزو تھا، خواہش تھی کہ حضرت کبھی اس محلے میں تشریف لائے، یقیناً آج آ گئے ہیں۔ تو ان کو دیکھ کے مجھے ایک شعر یاد آیا، پڑھ دوں؟ میں آ گیا ہوں دل میں عشق نبی لیے ہوئے، آپ لوگ آئے ہیں نا؟ میں آ گیا ہوں دل میں عشق نبی لیے ہوئے، یعنی کل قیامت کے دن جب جنتی کو جنت میں جانے کا حکم ہوگا تو عاشق رسول جنت میں پہنچیں گے، اپنے اپنے مقام پر پہنچیں گے، اس کے بعد جنت کے کونا میں بیٹھ کے کیا کہیں گے جانتے ہیں؟ میں آ گیا ہوں دل میں عشق نبی لیے ہوئے، اے بہشت بول تیرا دام کتنا ہے، اے بہشت بول تیرا دام کتنا ہے۔ تو بہشت کا دام کیا جانتے ہیں؟ دل میں عشق نبی، اللہ سے سچی محبت، اللہ کے رسول سے سچی محبت ہو، یہی جنت کی قیمت ہے۔ اور میں ابھی بتایا تھا کہ جنت آپ کے ماں کے قدم کے نیچے آپ کی جنت ہے، ہماری ماں کے نیچے، ہماری ماں کے قدم کے نیچے ہماری جنت ہے۔ آپ اپنے ماں کو خوش کیجئے، ہم اپنے ماں کو خوش کریں گے، آپ اپنے باپ کو خوش رکھیے۔ اے میرے دوستو، آپ کی ماں اگر آپ سے راضی ہو گئی نا، یہ دنیا کچھ نہیں بگاڑ سکتی آپ کی، کیونکہ ماں کی دعا ہمیشہ قبول ہوتی ہے۔ میرے بھائیوں، اپنی ماں سے زیادہ دعا کراؤ، اور جس کی ماں ضعیف ہو گئی ہو، جس کی ماں بڑھاپے میں پہنچ گئی ہو، اس سے زیادہ دعا کرو، اس لیے کہ ان کی دعا بہت جلدی قبول ہوتی ہے، بیٹے کے حق میں، اس کی اولاد کے حق میں۔ اس لیے ہر ماں باپ، ہر بیٹے کو چاہیے کہ اپنے ماں باپ کو خوش رکھے، اپنے ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کرے، اور اس کے ساتھ بہترین انداز میں پیش آئے۔ اس لیے کہ میرے بھائیوں، کوئی بھی اچھی چیز آپ کھاتے ہیں تو اس کو کھانے سے پہلے اپنی ماں کو بھی کھلاؤ، اپنے باپ کو بھی کھلاؤ، تو ماں راضی ہوگی، باپ راضی ہوگا، تو ماں باپ کی رضا میں رب کی رضا ہے۔ ماں راضی ہوگی، رب راضی ہوگا، باپ راضی ہوں گے، باپ راضی ہوں گے، رب راضی ہوگا، اور جب رب راضی ہوگا آپ کی نماز بھی قبول ہوگی، آپ کی فرائض بھی قبول ہوگی، آپ جو عبادت کریں گے وہ عبادت بھی قبول ہوگی۔ اگر ماں راضی نہیں ہے تو پھر آپ کی کوئی عبادت قبول نہیں ہے، کوئی دعا قبول نہیں ہے۔ ہاں، میں دعا ہی پر تھا، دعا کے بارے میں بتا رہا تھا، کچھ بات اور بڑھ گئی ہے، اور کچھ دیر میں اپنی مختصر انداز میں اپنی بات کو سمیٹ رہا ہوں۔ دعا قبول کیوں نہیں ہوتی ہے جانتے ہیں؟ سب سے بڑا راز ہم بتائیں، سب سے بڑی بات آپ لوگ جانتے ہیں؟ بتائیں۔ آپ کی بھی دعا قبول ہونے لگے گی، ہماری بھی، سب کی دعا قبول ہوگی، لیکن میرے دوستو، آپ سب سے دعا کر کے تھک جاتے ہیں، لیکن آپ کی دعا قبول نہیں ہوتی ہے، آپ کے حق میں کسی کی بھی دعا قبول نہیں ہوتی۔ کیوں؟ آپ کی ماں ناراض ہے،
اور جس کی ماں ناراض ہو اس کے لیے اس کے حق میں کوئی بھی دعا کرے قبول نہیں ہوگی. اور کہیں بھی کسی بھی خانقاہ میں جائے, کسی بھی مزار پہ چلے جائے, کسی بھی عرس میں شامل ہو, کسی بھی پیر کے پاس چلے جائے, اس کی خواہش پوری نہیں ہو سکتی ہے. اس کا تمنا, اس کی آرزو, اس کی خواہش پوری کبھی نہیں ہوگی. کیوں کہ اصل جنت تو ماں کے قدم کے نیچے ہے. سب سے بڑی خانقاہ اس کے گھر میں موجود ہے, اور سب سے بڑی خانقاہ میں بیٹھنے والی پیریا کو, بیٹھنے والی نیک خاتون کو وہ ناراض کر کے کسی اور خانقاہ میں پہنچا ہے. تو میرے بھائیوں, جب تک یہ گھر میں بیٹھنے والی وہ نیک خاتون آپ سے راضی نہیں ہو سکتی ہوگی, تب تک کوئی پیر آپ سے راضی نہیں ہوگا. کوئی پیر اگر آپ سے ناراض ہو جائے تو آپ کے لیے جہنم نہیں ہے, جنت ہی ہے. جنت کا دروازہ بند نہیں ہوگا. لیکن اگر ماں ناراض ہو جائے تو جنت کا دروازہ بھی بند, جنت بھی بند آپ کے لیے ہو جائے گی. اس لیے کہ جنت ماں کے قدم کے نیچے ہے. اور کوئی کسی کے پاس آپ جاتے ہیں, چاہے عالم ہو, مفتی ہو, پیر صاحب ہو, ان لوگ بھی دعا کرتے ہیں آپ کے حق میں, دعا یقیناً قبول ہوگی میرے بھائیوں. لیکن یہ حق آپ ادا کر کے جائیے. ماں کا حق آپ پر کیا ہے, اس حقوق کو ادا کیجئے. انشاءاللہ آپ کی دعا آپ کے گھر میں بھی قبول ہوگی, مسجد میں بھی قبول ہوگی, اور کوئی پیر صاحب کر دیں گے وہ پیر کی دعا بھی آپ کے حق میں قبول ہوگی. میں بتا رہا تھا حضرت ابراہیم بن ادھم کہنے لگا ہے لوگوں میں اسی بات سے پریشان ہوں کہ جب میں اپنی ماں کے پیٹ میں تھا, شکم میں تھا, مجھے بنایا گیا, روح ڈالا گیا, اس وقت فرشتوں نے پوچھا مولا اس بچے کو نیک بخت لکھ دوں یا بد بخت لکھ دوں. اس لیے میں پریشان ہوں کہ اس وقت فرشتوں کو میرے رب نے میرے حق میں کیا جواب دیا ہوگا. میرا نام نیک بخت میں لکھا ہے کہ بد بخت میں لکھا ہے. میں اسی بات سے پریشان ہوں. تو میرے بھائیوں آپ کو نہیں معلوم ہے, ہم کو بھی نہیں معلوم ہے کہ آپ کا نام کہاں ہے, میرا نام کہاں ہے. اس لیے میرے بھائیوں آج سے سچے دل سے توبہ کیجئے کہ مولا جتنی نمازیں زندگی میں قضا ہو گئی اسے معاف فرما دے اور ادا کرنے کی توفیق دے دے, اور جتنی بچی ہے مولا اسے پڑھنے کی توفیق دے دے مولا. حضرت ابراہیم بن ادھم سے لوگوں نے کہا حضور دو بات تو سمجھ گئے, تیسری بات کیا ہے؟ کہا تیسری بات یہ ہے کہ جب ملک الموت آتے ہیں تو روح قبض کرتے ہیں, اس سے پہلے رب کی بارگاہ میں پوچھتا ہے کہ مولا اس کی روح نکال کر کے کافروں کی جماعت میں رکھ دوں یا مومنوں کی جماعت میں رکھ دوں. میں پریشان اس بات پر ہوں کہ جب ملک الموت آئے گا میری روح نکالے گا, اس وقت رب کی بارگاہ میں سوال کرے گا اے مولا اس کی روح نکال کر کے جنتیوں کی جماعت میں رکھ دوں, مومنوں کی جماعت میں رکھ دوں یا کافروں کی جماعت میں رکھ دوں. میں پریشان اس بات سے ہوں کہ اس وقت اللہ تعالیٰ میرے حق میں کیا فرمائے گا, کیا کہے گا. اس وقت میرا رب میری روح کہاں رکھی جائے گی, مومنوں کی جماعت میں یا کافروں کی جماعت میں. اسی بات سے میں پریشان. اے میرے دوستو آپ لوگوں میں سے کسی کو پتا ہے جب آپ کی روح نکلے گی سوال کرے گا فرشتہ کہ مولا اس کی روح کہاں رکھوں, تو رب کیا فرمائے گا پتا ہے؟ آپ کی روح جنتی ایمان والوں کی جماعت میں رکھی جائے گی یا کافروں کی جماعت میں رکھی جائے گی. کہاں رکھی جائے گی پتا ہے؟ نہیں پتا ہے, ہم کو بھی نہیں ہے, کسی کو خبر نہیں ہے, کسی کو پتا نہیں ہے, خبر نہیں ہے. اس لیے میرے بھائیوں یہ مت سمجھیے کہ ہمارے باپ انتقال کر جائیں گے, ہمارے خاندان کے لوگ انتقال کر جائیں گے, ہمارے دادا چچا پھوپھا نانا خالو کوئی بھی انتقال کریں گے, ان کے نام سے مسجد میں لوٹا دے دیں گے, مسجد میں قرآن شریف دے دیں گے, مسجد میں جائے نماز دے دیں گے, مسجد میں مصلی دے دیں گے, مسجد میں پنکھا لگا دیں گے. باپ ہمارا بخشا جائے گا, دادا ہمارا بخشا جائے گا, پردادا ہمارا بخشا جائے گا. یہ خیال ذہن سے نکالیے. اگر نماز قضا ہے
नमाज नहीं पढ़े हैं तो ये आपका देना कोई काम नहीं आएगा। इसलिए मेरे भाइयों, ये आप पर फर्ज नहीं है, ये आपने सवाब का जो काम किया है ये नफली इबादत है। मस्जिद में पंखा लगाना, मस्जिद में चंदा देना, मस्जिद में लोटा देना, मस्जिद में जायनमाज देना, ये नफली इबादत है, नफली इबादत और नफल सवाब है। ये सवाब नफल का मिलता है, लेकिन फर्ज नमाज है आप पर, फर्ज रोजा है आप पर। अगर अल्लाह ने दौलत दी है, हज फर्ज है तो हज कीजिए, ज़कात फर्ज है तो ज़कात दीजिए, इन कामों को किया कीजिए। ये काम अगर आप करेंगे तो फिर वो मस्जिद में लोटा देना भी काम आएगा, मस्जिद में पंखा देना भी काम आएगा, मस्जिद में चटाई देना भी काम आएगा, मस्जिद में जायनमाज देना भी काम आएगा, मस्जिद में चंदा देना भी आपका काम आएगा। तो ये काम कब आएगा? ये मुनाफा है मेरे भाइयों। मस्जिद में जो भी आपने लगाया ये मुनाफा है, मुनाफा। असल मुद्दल रकम आपकी नमाज है, नमाज। और मैं उस व्यापारी को मूर्ख समझता हूं, बेवकूफ समझता हूं, बुर्बक समझता हूं, जो व्यापारी अपनी असल मुद्दल रकम गंवा दे और रेच की लेकर के हिसाब जोड़ने लगे कि मुझे इतना नफा हुआ है, इतना नफा हुआ है, इतना मुनाफा हुआ है। आप लोग उस व्यापारी को क्या कहेंगे? मिसाल के तौर पर 10,000 रुपए में दुकान किया, एक महीने में दुकान उसका खत्म होते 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 बिल्कुल खत्म हो गया। 2-4 रुपए की सामान बेचा, रेस की लेके बैठा कि आज हमको कितना मुनाफा हुआ, आज हमको कितना मुनाफा हुआ, और जो रकम लगाया था मोटा वो बिल्कुल खत्म हो चुका है। तो ये व्यापारी मूर्ख है कि नहीं है? ये व्यापारी बुर्बक है कि नहीं है? इसलिए मेरे दोस्तों, आप सब काम करते हैं और नमाज को छोड़ देते हैं, तो नमाज ही आपकी असल मुद्दल रकम है, और नमाज ही आपको मैदान महशर में सबसे पहले पूछा जाए। अगर नमाज सही है तो हर काम आपका काम आएगा। मस्जिद में जो आप लगाए हैं, कब्रिस्तान में जो आप लगाए हैं, मदरसे में जो आप दिए हैं, सब काबिल कबूल है। अगर नमाज नहीं तो सब बेकार हो जाएगा। आप कुरान खानी करते हैं, मिलाद करते हैं, चंदा देते हैं, ये सब काम कब आएगा पता है? जब तक आपकी नमाज पूरी नहीं होगी, फर्ज पूरा नहीं होगा। फर्ज पूरा कीजिए तब नफल के तरफ जाइए, तो फिर जायनमाज देंगे, उसमें जितने लोग नमाज पढ़ेंगे हर आदमी के तरफ से सवाब मिलेगा। और जो आप लोग देते हैं ऐसा नहीं कि सवाब नहीं मिलेगा, मिलेगा, जरूर मिलेगा। जो कुछ आपने मस्जिद में लगाया, जो भी कब्रिस्तान में चंदा दिया, जो भी मदरसे में चंदा दिया, जो भी गरीबों में तकसीम किया, सबका बदला मिलेगा। लेकिन मेरे भाइयों, अगर एक नमाज आपसे जानबूझ करके छूट गई है तो करोड़ों साल पहले जहन्नम में जलना होगा, तब जाके इसका नफा तुम्हें पहुंचेगा। बताओ क्या कीजिएगा? नफा के तरफ ध्यान दीजिएगा कि असल मुद्दल रकम पे आइएगा, असल काम पे आइएगा। जो इंसान जानबूझ करके एक वक्त की नमाज को छोड़ देता है, इसका नाम जहन्नम के उस दरवाजे पे लिखा जाता है जिस दरवाजे से कल कयामत के दिन उसे जहन्नम में डाला जाएगा, उसी दरवाजे पे लिख दिया जाता है। अब हुजूर फरमाते हैं कि ये नाम कब तक लिखा रहता है? जब तक कि वो कज़ा वाली नमाज को अदा नहीं कर लेता है, तब तक ये नाम वहां लिखा रहता है। अगर वो इंसान का फला दिन की नमाज कज़ा किया, उसका नाम वहां लिखा गया है। अगर उम्र भर में वो कज़ा कभी अदा कर लेता है तो वहां से नाम मिटाया जाता है, उस दरवाजे से नाम को हटाया जाता है। और अगर अदा नहीं किया तो उसी दरवाजे से उसको डाला जाता है। अब बताइए, जिंदगी भर नमाज छोड़ के जाइएगा, और छोड़ के जाइएगा तो किसका क्या बिगड़ेगा? जलेंगे आप, तड़पेंगे आप, सांप आपको डसेगा, बिच्छू आपको डसेगा, आग में जलाए आप जाएंगे, किसी का कुछ नहीं होगा मेरे भाइयों। कल कयामत का दिन होगा, लोग नफ्सी नफ्सी के आलम में होंगे। सगी माँ अपनी बेटी को पहचानने से इनकार कर देगी।
कोई किसी का वहां मददगार नहीं होगा। जिसका अमल सही होगा वही फिर कामयाब है, और जिसका अमल सही नहीं फिर उसको जहन्नम में जाना होगा। हजरत इब्राहिम बिन अदहम कहते हैं, ऐ लोगों मुझे खबर नहीं है कि जब मैं माँ के पेट में था और फिर जब मैं माँ के पेट में था और फरिश्तों ने पूछा था कि अल्लाह इसका नाम इसको बदबख्त की तरफ लिख दूं या नेक बख्त की तरफ लिख दूं, मुझे खबर नहीं है कि मेरा नाम किस तरफ लिखा गया है। और जब मलकुल मौत आएंगे रब की बारगाह में सवाल करेंगे, मौला इसको नेकों की जमात में रख दूं या काफिरों की जमात में रखूं, उस वक्त अल्लाह ताला पता नहीं क्या इरशाद फरमाएगा मेरे हक में। मुझे यही बात खाई जा रही है। लोगों ने कहा हुजूर और आगे की बात बताइए। और हजरत इब्राहिम बिन अदहम कहते हैं, ऐ लोगों आगे की बात यह है कि कल कयामत का दिन होगा, लोग नफसी नफसी के आलम में होंगे। उस वक्त अल्लाह ताला फरमाएगा, वमताजुल यौमा अय्युहल मुजरिमून, ऐ मुजरिमो, ऐ खाकियो, ऐ पापियो, दुनिया घूम करके आ गया है, आयश करके आ गए हो तो एकदम छट के अलग हो जाओ मोमिनों की जमात से। उस वक्त मोमिनों की जमात से लोगों को छांट के अलग किया जाएगा। उस वक्त के लिए मैं सोचता हूं कि जब रब फरमाएगा वमताजुल यौमा अय्युहल मुजरिमून, ऐ मुजरिमो एकदम छट के अलग हो जाओ नेकों की जमात से, ईमान वालों की जमात से, मोमिनों की जमात से। उस वक्त मैं किधर रहूंगा, इसी बात से मैं डरता हूं। आज लोग सोचते हैं हम कोई अमल नहीं करेंगे हबीब साहब जन्नत में पहुंच जाएंगे। उस वक्त रब फरमाएगा वमताजुल यौमा अय्युहल मुजरिमून, ऐ दुनिया घूमने वालों आज ताकत किसकी है, बादशाहत किसके हाथ में है। अब तो तुम दुनिया घूम के आए हो, फरमा बरदारी नहीं किए हो, नमाज़े कज़ा करके आए हो, रोजा कज़ा करके आए हो, हज को छोड़ के आए हो, ज़कात नहीं दिए हो, तो मोमिनों की जमात से तुम भी छट के अलग हो जाओ। उस वक्त क्या करेंगे, क्या हाल होगा वहां जब कहेगा रब कि ईमान वालों की जमात से, जन्नतियों के जमात से छट के अलग हो जाओ। क्या हाल होगा मेरे भाइयों। इसलिए मेरे दोस्तों हमेशा हमेशा नमाज पढ़ा कीजिए और रमजान का महीना आए रोजा भी रखा कीजिए। मेरे दोस्तों आज जानते हैं मुआशरे में माहौल क्या हो गया, हट्टा कट्टा मोजा मोटा ताजा इंसान 11 महीना सुकून की जिंदगी गुजारता है और जैसे ही रमजान का चांद दिखाई देता अब ये जानबूझ के बीमार हो जाता है, गैस का गोली रख लेता है, शुगर का गोली रख लेता है और लोगों को दिखाता देखो हमें शुगर हो गया है, हमें प्रेशर बढ़ गया है, हम बीमार हैं, देखो ये मेरे पास दवाई है। डॉक्टरों ने कहा कि रोजा मत रहना, इसलिए हमने रोजा छोड़ दिया है। मेरे दोस्तों 11 महीना दवाई नहीं खाता था, 11 महीना शुगर नहीं था, 11 महीना इसका प्रेशर नहीं बढ़ता था, 11 महीना इसको परेशानी नहीं थी। रमजान का चांद दिखाई दिया, खाने के लिए बीमारी शुरू हो गई। उस वक्त जब रब पूछेगा बंदा रोजा रख के आया है, क्या दिखाओगे। अल्लाह करे जो लोग जानबूझ करके रोजा छोड़ता है इतनी बुरी और सख्त बीमारी में उसे मुब्तला कर दे कि उसी बीमारी में वो दुनिया से चले जाए। अरे मुसलमान है तो फिर बीमारी का बहाना क्यों बनाते हैं। अरे मेरे दोस्तों पहले के लोग रमजान के लिए तमन्ना करते थे कि रमजान का महीना कब आएगा, रमजान का महीना कब आएगा, और ईद की चांद दिखाई देता था लोग रोने लगते थे, लोग कांपने लगते थे कि इतना अच्छा महीना, बरकत वाला महीना, रहमत वाला महीना हमसे दूर हो गया है, पता नहीं फिर अगले साल ये महीना हमें मिले कि ना मिले, हमें मिले कि ना मिले, हम इस महीने को पाए कि ना पाए। और आज के लोग रमजान का महीना आता है बुखार शुरू हो जाता है, बीपी बढ़ जाता है, प्रेशर बढ़ जाता है, शुगर बढ़ जाता है और तरह तरह की बीमारी में मुब्तला होते हैं। असल मेरे दोस्तों ये शख्स बीमार नहीं है बीमार, बल्कि इन्होंने अपने मन का शौकी बना लिया है, अपने आप का नाटक एक समझ लिया है और उसी नौटंगी में वो कहता है कि लोग हमें बुरा भला ना कहे, लोग हमें बुरा भला ना कहे। ऐ मेरे दोस्तों लोगों की नजर से छुपा के क्या करोगे, ये लोग तुम्हें क्या करेंगे नहीं करेंगे, कुछ करने वाले नहीं है। अरे बचना है तो उस रब की पकड़ से बचो, जब रब पकड़ेगा और कहेगा है मेरे बंदे अब मेरी अदालत में खड़े हो जा, बता कितने दिन तुमने रमजान के महीने में रोजा रखा, उस वक्त क्या हाल होगा।
ایک ایک روزے کے بارے میں پوچھا جائے گا. اس لیے میرے بھائیوں، رمضان کا مہینہ ملے، خوشی سے دل سے اس مہینے کی عظمت کو سمجھو اور عزت کرو اور روزہ رکھا کرو. یہ نہیں کہ بہانہ بنا لے. بہانہ بنائیے گا تو کسی کا کچھ نہیں بگڑے گا. بگڑے گا تو آپ کا جب قبر میں جائیں گے. مثال کے طور پر ایک جملہ کہہ کے میں اپنی تقریر کو ختم اور سمیٹنے کی کوشش کرتا ہوں. آپ سے پہلے آپ کا باپ تھا کہ نہیں تھا؟ کتنے لوگوں کا باپ آپ سے پہلے تھا؟ ہاتھ اٹھائیے تو. بس. ارے آپ لوگ باپ کا بیٹا ہے نا. آپ سے پہلے آپ کا باپ تھا کہ نہیں تھا؟ وہ لوگ انتقال کیے ہیں. کسی کا نہیں بھی کیے ہوں گے، کسی کا کیے ہیں. چلو جس کا کر گئے انتقال، یہ بتاؤ آپ اس کا بیٹا ہے، اس کے قبر میں آپ نے کیا کیا لے جا کے رکھ دیا ہے معلوم؟ کسی نے کچھ نہیں رکھا ہے شاہد صاحب. اور یہی حال آپ کا بھی ہوگا میرے بھائی. آپ کا بھی بیٹا آپ کے گھر سے کوئی دولت نکال کے آپ کے قبر میں نہیں رکھے گا. آپ کو بھی تنہا رہنا پڑے گا، آپ کے باپ کو بھی تنہا رہنا پڑے گا. اس لیے میرے بھائیوں، وہاں جائیں گے، وہاں کی تیاری کر لیجئے. یہ دنیا دھوکہ ہے اور چند دنوں کے لیے آپ یہاں پر ہیں. وہاں کی تیاری کیجئے جہاں اکیلے ہمیشہ رہنا ہے. آنکھ کھلے گی، دیکھیں گے چاروں طرف مٹی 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 ہے. وہاں آپ کا عمل آپ کا ساتھ دینے والا ہے. آپ نے نماز پڑھا ہے، آپ نے روزہ رکھا ہے، آپ نے زکوٰۃ دیا ہے، آپ نے صدقہ دیا ہے، آپ نے خیرات کیا ہے، مسجدوں میں چندہ دیا، مسجدوں میں چٹائی دی، مسجدوں میں جائے نماز دیا، مصلی دیا اور مسجدوں میں پنکھا لگایا، قبرستان میں چندہ دیا، مدرسوں میں چندہ پہنچایا. یہی عمل آپ کا نیک ہے اور یہی عمل آپ کا قبر میں کام آنے والا ہے. اور جو چھوڑ کے آپ گھر میں دولت مر جائیں گے، وہ آپ کے گھر میں چھوٹ جائے گا، ان میں سے 1 روپیہ آپ کو نہیں ملنے والا. تو آپ تیاری کیجئے گا نا. اللہ نے آپ لوگوں کو بیٹا دیا ہے، شادی کرائیے گا نا سنت مصطفیٰ کے طریقے پر. جہیز لے کے نہیں. جہیز لینا کیا ہے؟ شاعر صاحب کہہ رہے ہیں حرام ہے. آپ لوگ کیا کہہ رہے ہیں؟ حرام ہے. حرام کھائیے گا، حرام کا گوشت کھائیے گا کوئی؟ جہیز لینا بھی حرام ہے. جس نے جہیز لیا سمجھو کہ اس نے حرام کا گوشت کھایا. کھائیے گا. حرام کھانا کس کو کہتے ہیں جانتے ہیں؟ وہی جو کالا چھوٹا سا رہتا ہے. تو ایسی دولت کھائیے گا تو سمجھیے کہ اسی کا گوشت کھائے. تو جہیز لینا حرام ہے، حرام. اللہ نے بیٹا دیا ہے تو اللہ کی بارگاہ میں دعا کیجئے، مولا اے پاک پروردگار، تو نے بہت بڑی نعمت دیا ہے، بیٹا جیسی عظیم دولت دیا ہے. یہ بیٹا بڑا ہوگا، اس کو پڑھاؤں گا، دین کا تعلیم دوں گا، دین کا سبق دوں گا، اور یہ بیٹا زمان ہوگا سنت مصطفیٰ پر عمل کر کے اس کی بارات گھر سے نکالوں گا اور ادھر سے کنیز فاطمہ بنا کے دلہن گھر میں لاؤں گا. کیجئے گا نا. سنت مصطفیٰ کے طریقے پر اپنی بچی، اپنے بیٹا، اپنے بیٹی کی شادی کیجئے. یہ شادی قابل قبول ہوتی ہے اور اس نکاح میں برکت بھی ہوتا ہے. تو میرے دوستو، برکت اگر حاصل کرنا چاہتے ہیں، جس نکاح میں برکت ہوتی ہے وہ نکاح کون سا ہے جانتے ہیں؟ جو سنت مصطفیٰ پر عمل کر کے کرتا ہے اسی میں برکت ہے. اور جس نے عمل سنت مصطفیٰ پر چھوڑ کر کے نکاح کرتا ہے، اس دن سے لے کے مرتے دم تک اس نکاح سے فتنہ ہی پھیلتا ہے، پریشانی ہوتا ہے. کبھی بہو سے ساس پریشان، کبھی ساس سے بہو پریشان، کبھی بیوی سے شوہر پریشان، کبھی شوہر سے بیوی پریشان، کبھی بچے سے ماں پریشان، کبھی ماں سے بچے پریشان. کیوں میرے بھائی؟ اصل وجہ یہ ہے کہ شادی جو انہوں نے کیا ہے سنت کو چھوڑ کر کے نکاح کیا ہے. میرے نبی کی سنت کیا جانتے ہیں؟ میرے نبی کی سنت کیا ہے جانتے ہیں؟ شادی کرو، پسندیدہ سنت ہے. میرے نبی نے خود شادی کی، لیکن تاریخ میں کوئی دکھا سکتا ہے کہ میرے نبی نے جہیز میں کچھ مانگا ہو؟ صحابہ نے شادی کی، کئی شادی ان لوگوں نے کیا ہے.
कोई 4, कोई 3, कोई 2, कोई 1। आज के दौर में एक को निभा नहीं पा रहे हैं, और उस दौर में 4 शादी करते थे। आज एक क्यों नहीं आपसे निभाया जाता है? शर्त बस इतनी सी है कि आपने सुन्नत को छोड़ करके निकाह किया, इसलिए एक आपसे नहीं संभला जाता है। अगर सुन्नत पर आज भी अमल करके आप निकाह करेंगे तो 1 क्या 4 बीवी आपके लिए जायज है, 4 को आप संभाल सकते हैं। किसी साहबी ने लड़की वालों से जहेज मांगा हो, कोई तारीख में दिखा सकता है? नहीं दिखा सकता है। पूरी दुनिया में जितनी भी किताब है, किसी किताब में लिखी हुई नहीं है। ये मेरा चैलेंज है। जहेज के नाम पर किसी साहबी ने कुछ नहीं लिया। जब साहबी ने नहीं लिया तो साहबी के कदमों से लगने वाले धूल के बराबर भी ना हम हैं ना आप हैं, तो फिर आप क्यों ये काम करते हैं? शादी में जहेज मत मांगिए, नचनिया मत बुलाइए। अगर नचनिया बाराती वाला लेके आता ना, इतना मारिए कि नाक नक्शा थोबरा सब बिगड़ जाए, और अपने मोहल्ले में पहुंचे तो मोहल्ले के लोग कहे कि ये गुंडा मवाली चोर चक्कार कहां से उठ के आया है। बनाइए एक ऐसा कानून अपने समाज में कि जिसके भी घर में बाराती में नचनिया आएगा, उसके घर में, उसके शादी में शामिल नहीं होंगे। काहे नहीं करते हैं? करना होगा मेरे भाई। दीन के खातिर जीना होगा, दीन के खातिर मरना होगा। ये काम आप लोगों पर जरूरी है। आज माहौल क्या होता है, लोग रात भर मिलाद करता है, लोग सुबह उठ के कुरान का नहीं करता है, और दूसरे दिन बेटा की शादी में बाराती में नाचने वाले लड़के को लेके जाता है, नाचने वाली लड़की को लेके जाता है। तो फिर इस मिलाद से, फिर इस कुरान खानी से आपको क्या फायदा पहुंचा? उससे अच्छा ना आप कुछ नहीं करते, नाचते हुए जाते दिखाते हुए। तो नाचना हराम है कि नहीं है? नाचते हुए जाइएगा। या अल्लाह, जितने लोगों ने कहा कि हम अपने बेटे की शादी में नचनिया नहीं बुलाएंगे, इन लोगों को हर ऐब से पाक फरमा दे, हर बला से इन लोगों को बचा ले। और मौला, जो अपने बेटे के शादी में नचनिया लड़का लड़की को लेके जाएगा, नाचते हुए जाएगा, हर बला उसके घर में अता कर दे। ले जाइए। अब तो हम मस्जिदों में भी यही दुआ करने वाले हैं। अब ले जाइएगा। ऐसी बला में आप मुब्तला हो जाएंगे कि आप क्या, आपके आने वाले 7 नस्ल तक यही कहते रहेंगे कि हम कभी भी अपनी बेटी की शादी में, अपने बेटे की शादी में नाचने वाले लोगों को शामिल नहीं करेंगे। जहेज मांगिएगा। जहेज का माल खाना क्या है? हराम है। और हराम किसको कहते हैं आप लोग खुद जानते हैं कि हराम का खाना क्या है। तो आज के बाद हराम का नहीं खाएंगे। हजरत इब्राहिम बिन आदम कहते हैं कि लोगों, मैं इस बात से परेशान हूं कि बरोज़े महशर रब फरमाएगा, वमताजुल यौमा अय्युहल मुजरिमून, ऐ मुजरिमों, मोमिनों की जमात से अलग हो जाओ। तो इब्राहिम बिन आदम कहते हैं कि मैं उस वक्त किस जमात में रहने का मुझे हुक्म दिया जाएगा, इसलिए मैं परेशान हूं कि मैं नेकों की जमात में रहूंगा, ईमान वालों की जमात में रहूंगा, या फिर गुनहगारों की जमात में रहने का हुक्म मिलेगा। इसलिए मैं परेशान हूं। तो मेरे दोस्तों, किसी को कोई पता नहीं है कि किस जमात में रहेंगे, इसलिए अल्लाह से दुआ कीजिए, मौला हमेशा नेकों की जमात में शुमार फरमा, नेकों को जमात में रहने की तौफीक दे मौला, और आने वाले आफात मुसीबत को दूर फरमा मौला। और हमारे अमजद साहब की बेटी की शादी है और निकाह होने वाला है मौला, इस निकाह को सुन्नत के तरीके पर करने की तौफीक दे मौला, और अपने हबीब के सदके में इस शादी को कबूल फरमा मौला। मैं अपनी गुफ्तगू को यहीं से खत्म कर रहा हूं, इसलिए कि मुझे 8 बजे कहीं और जाना था। सबाहात हो गया है, अभी 2 मिलाद शरीफ में शामिल होना है। अब आपके सामने हमारे जमात के बेहतरीन शायर, जिनका नाम हजरत हाफिज नदीम रजा फैजी है, मैं इनकी बारगाह में दस्तक देता हूं बस इस शेर के साथ। वह क्या जुदो करम है शहे बता तेरा, नहीं सुनता ही नहीं मांगने वाला तेरा, फर्श वाले तेरी शौकत का ओलू क्या जाने, खुशरवा अर्श पे उड़ता है फरेरा तेरा। आइए नदीम साहब, अब एक